पाकिस्तान सुपर लीग 2023 का शेड्यूल सामने आ गया। कोयटा को मेज़बानी देने का नारा महज सियासी नारा साबित हुआ। शाहिद अफरीदी ने बतौर चीफ सिलेक्टर काम करने से इनकार कर दिया। वजह क्या बनी? कोयटा में पेशावर ज़ल्मी और कोयटा ग्लैडिएटर्स का नुमाइशी मैच कराने का फैसला। पाकिस्तान सुपर लीग का आने वाला सीज़न, जिसके बारे में कहा जा रहा था कि 9 फरवरी से इसका आगाज़ होगा, अब इसके बारे में हतमी शेड्यूल जो है वो तय हो चुका है। ज़राए के मुताबिक अब टूर्नामेंट 9 के बजाय 13 फरवरी को शुरू होगा और 8 फरवरी को टीमें जमा होना शुरू हो जाएंगी, जिसके बाद प्रैक्टिस की जाएगी। प्रैक्टिस मैचेस होंगे, उनका प्रैक्टिस का जो टाइम है वो भी रखा जाएगा। इसके साथ साथ जो मुल्तान में इस इवेंट का आगाज़ कराने का फ़ैसला किया गया है, पहला मैच मुल्तान में होगा और अगला मैच जो है कराची में होगा। बैक वक्त कुछ टीमें जो है मुल्तान में ठहरेंगी, कुछ कराची में ठहरेंगी, एक दिन वहाँ मैच होगा, एक दिन वहाँ होगा। इस तरह तमाशाइयों को भी और ब्रॉडकास्टर को भी आराम मिल जाया करेगा। इसके हवाले से सूरत हाल ये है कि और जो वेन्यूज़ हैं वो लगभग वही हैं जो कि इससे पहले तय किए गए थे। लाहौर और कराची में भी सेम यही सूरत हाल होगी, एक दिन कराची में मैच होगा, दूसरे दिन लाहौर में होगा, जिस तरह के IPL में होता है या बिग बैश में होता है। और माजी में चूँकि कोरोना की वजह से मामला ऐसे थे कि तमाम इवेंट को पूरी कोशिश की जाती थी कि क्योंकि वहाँ पर प्रोटोकॉल रखने होते थे कोरोना की वजह से, इसलिए एक ही जो इवेंट है वहाँ पर मैचेस कराने की कोशिश की जाती थी। इवेंट के होटल जो हैं वो भी सेम रखे जाते थे। लेकिन अब चूँकि अल्लाह का शुक्र है कि इस हवाले से मामला अच्छे हो गए हैं, कोरोना का जो निजात मिल चुकी है हमें, तो इसलिए अब ये टूर्नामेंट एक जो रवायत होती है उसके मुताबिक कराए जाएंगे। और ये इस बार मुझे लगता है कि इवेंट में ज़्यादा मज़ा इसलिए आएगा कि तमाशाई भी बोर नहीं होंगे, सबके पास टाइम होगा मैच देखने के हवाले से। और अब असल मज़ा ये आएगा कि टीमों का पता चलेगा कि वो अपने होम ग्राउंड पर खेल रही हैं या बाहर खेल रही हैं। तो बहरहाल शेड्यूल के हवाले से जो तफसीलात वो आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन कोयटा को जो मेज़बानी देने का नारा था वो महज सियासी था, और इसके हवाले से मैंने इशारा दिया था कि ये मुमकिन नहीं है क्योंकि वहाँ पर एक तो ग्राउंड तैयार नहीं है, वहाँ और बहुत सारे मसाइल हैं। और गुज़िश्ता रोज़ ही इसके हवाले से इतलात सामने आना शुरू हो गई थी कि वहाँ की जो वहाँ गो के पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चाह रहा था कि वहाँ पर कम से कम 2 मैचेस कराए जाएँ, लेकिन वहाँ की जो ग्राउंड की सूरत हाल और दीगर जो सूरत हाल थी वो ऐसी नहीं थी कि वहाँ पर मैचेस का इनेकाद कराया जाए। तो बहरहाल अब इस चीज़ को कवर करने के लिए इम्कान यही ज़ाहिर किया जा रहा है, ये कि फ़ैसला किया जा रहा है कि पेशावर ज़ल्मी और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान वहाँ पर कम से कम एक नुमाइशी मैच कराया जाए, ताकि वहाँ को जो कोयटा के लोग हैं वो एंजॉय कर सकें, किसी तरह उनकी जो है पाकिस्तान सुपर लीग में एंट्री हो सके। और ये ऐसा इक़दाम होगा अगर नजम शेटी या पाकिस्तान की जो मैनेजमेंट है इस हवाले से कोई बड़ा फ़ैसला करने में कामयाब हो जाती है तो ये अच्छी चीज़ होगी। लेकिन बहरहाल ये कि अब कोयटा को प्रॉपर जो मेज़बानी मिलना है उसका इम्कान नज़र नहीं आ रहा, जो कि इब्तदाई शेड्यूल सामने आ चुका है, उसके मुताबिक वहाँ पर कोई मैच नहीं होगा। और उसके अलावा अगर बात करें कि जो मैचेस होंगे उसके मुताबिक ये बताया गया है कि जो टूर्नामेंट का फ़ाइनल होगा वो 19 मार्च को लाहौर में खेला जाएगा, जबकि जो बाकी शेड्यूल है वो आपके साथ मुख्तसर शेयर करता हूँ कि 8 फरवरी को टीमें इकट्ठा होना शुरू हो जाएंगी। 9, 10, 11 और 12 फरवरी को प्रैक्टिस सेशंस होंगे तमाम टीमों के, जबकि पहला मैच 13 फरवरी को मुल्तान में खेला जाएगा, 14 फरवरी को कराची में मैचेस होंगे, 15 फरवरी को फिर मुल्तान में, फिर 16 फरवरी को कराची में। इस तरह आगे पीछे एक दिन यहाँ मैच हुआ करेगा, एक दिन यहाँ हुआ करेगा। इसके अलावा 20 और 21 फरवरी को कराची में मैचेस होंगे, 22 फरवरी को मुल्तान में होंगे, 23 और 24 फरवरी को टूर्नामेंट के जो 11वां और 12वां मैच होगा वो कराची में खेला जाएगा। 25 फरवरी जो है आराम का दिन रखा गया है। तो ये तमाम तफसीलात जब सामने आएंगी, मुकम्मल चीज़ें सब सामने आएंगी तो आपके साथ शेयर करूँगा कि कहाँ और कौन सी टीमें मद्दे मुकाबले आ रही हैं। तो बहरहाल अब रावलपिंडी में भी मैचेस हैं 3 मार्च को, यानी कि मार्च में जब वहाँ धुंध का जो इम्कान है वो भी कम हो जाएगा, तो फिर उसके बाद टूर्नामेंट के मैचेस का इनेकाद वहाँ पर कराया जाएगा, जहाँ पर 5 से 11 मार्च तक मुसलसल मैचेस कराए जाएंगे। और 7 फरवरी को रावलपिंडी में 2 मैचेस होंगे। उसके बाद सूरत हाल दिखाई दे रही है कि 12 फरवरी को लाहौर और रावलपिंडी में मैचेस होंगे, जिसके बाद 2 दिन आराम होगा। उसके बाद प्ले ऑफ के मैचेस होंगे और प्ले ऑफ का जो मरहला है वो 15 मार्च को लाहौर में शेड्यूल किया गया है। ये तफसीलात अब तक सामने आ गई हैं और फाइनल जो है वो 19 मार्च को इतवार को खेला जाएगा। ये पाकिस्तान सुपर लीग के हवाले से अपडेट आई है। और उसके अलावा जो अहम चीज़ है वो पाकिस्तान के चीफ सिलेक्टर जो अबूरी चीफ सिलेक्टर हैं शाहिद अफरीदी, ज़राए के मुताबिक उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो मुस्तकिल चेयरमैन सिलेक्टर के तौर पर काम करने से इनकार कर दिया है।
اس کے حوالے سے گزشتہ دنوں جب ان سے سوال کیا گیا تھا کراچی میں، تو ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر مطلب ان سے یہی سوال کیا گیا تھا کہ اگر آپ کو عبوری چیف سلیکٹر کے بجائے مستقل چیف سلیکٹر بنانے کی آفر کی جائے تو کیا آپ قبول کریں گے؟ تو ان کا کہنا تھا کہ میرے لیے ذرا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ میں اور بہت سارے کام کر رہا ہوں، تو اور خاص طور پر اپنی جو فاؤنڈیشن ہے اس کے حوالے سے بات کی تھی۔ لیکن اب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو اعلیٰ عہدیداران ہیں وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ شاید افریدی اس عہدے پر رہیں۔ خاص طور پر پرائم منسٹر شہباز شریف چاہتے ہیں کہ شاید افریدی کو لازمی طور پر پاکستان کرکٹ بورڈ کا حصہ بنایا جائے، سلیکشن کمیٹی کا یا کوئی عہدہ دیا جائے۔ وہ ان سے بہت خوش ہیں کیونکہ شاہد افریدی ان کی تعریف بھی کرتے ہیں۔ تو بہرحال اب جو ہے معاملہ یہ آ رہا ہے کہ شاہد افریدی کے جو بقول جو ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں، خود شاہد افریدی بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ مستقل طور پر یہ ذمہ داری نہیں سنبھالیں گے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر مستقل طور پر ذمہ داری نہیں سنبھالنا تھی تو ان کو میرے خیال میں یہ عہدہ قبول ہی نہیں کرنا چاہیے تھا، اور جہاں تک مختصر وقت کے لیے تو خواہ ایک تنقید کا ماحول بن جائے گا اس کے حوالے سے۔ تو میرا اس حوالے سے موقف یہی ہے کہ اگر ان کو مستقل طور پر یہ ذمہ داری نہیں سنبھالنا تھی تو انہیں سلیکشن بھی اس اعتبار سے کرنا چاہیے تھی۔ بہت زیادہ چینجنگ کر دی ہیں، تو میرے خیال میں اب ان کو یہ ذمہ داری لینا چاہیے اور کچھ عرصہ کام کرنا چاہیے۔ 2 ٹیمیں بنانے کی بات کی تھی، تو کیا ایک سیریز یا ایک ہفتے کے اندر تو آپ 2 ٹیمیں نہیں بنا سکتے؟ اور جس طرح کا ان کا مائنڈ سیٹ ہے، دیکھیں شاہد افریدی سے اختلاف یا ان کے فیصلوں سے، شاہد افریدی سے نہیں، ان کے فیصلوں سے اختلاف اپنی جگہ، لیکن میرے خیال میں ان کو اگر یہ چیزیں اب لینی ہیں تو کم از کم آگے 5-6 مہینے تک پاکستان کرکٹ بورڈ کے ساتھ کام کریں، تاکہ اندازہ ہو سکے کہ وہ کیا صلاحیت رکھتے ہیں، وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے ہم لوگ غلط ہوں، ان کا جو مائنڈ ہے وہ زیادہ کام کر جائے یا وہ اپنے طور پہ کامیابیاں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں، لیکن بہرحال جو ان کے بیانات ہیں ان کو دیکھ ایسے لگتا ہے کہ وہ جا رہے مزاجی دکھانا چاہ رہے ہیں، لیکن ان کا جو حقیقت سے تعلق نہیں رکھتا۔ جس طرح کہ 135 کے اسٹرائک ریٹ والی بات کی تھی کہ 135 سے کم اسٹرائک ریٹ والا کوئی بھی کھلاڑی سلیکٹ نہیں ہوگا، تو میرے خیال میں پھر پاکستان کے پاس 2 سے 3 کھلاڑی جا کر بچیں گے۔ تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ پھر ان کو نہیں کرنا چاہیے، اور ان کو چاہیے کہ اب ذمہ داری لے ہی لی ہے تو کچھ عرصہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو بھی دیں۔ اسی کرکٹ نے آپ کو سب کچھ دیا ہے تو کچھ عرصہ دیں، تاکہ آپ کی اہلیت کا بھی اندازہ ہو سکے کہ آپ کس طرح کام کر سکتے ہیں، تاکہ مستقبل میں بھی آپ کے حوالے سے ایک رائے کی قائم کی جائے کہ آپ اچھے چیف سلیکٹر تھے یا ناکام تھے۔ تو یہ چیزیں میرے خیال میں شاہد افریدی کو سوچنا پڑیں گی اور یہ ذمہ داری لینا ہوگی۔ اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو چیئرمین ہیں نجم شیٹی، گو کہ جو ان کا سابقہ دور تھا، کپتان تھے شاہد افریدی اور نجم شیٹی چیئرمین تھے، تو الوداعی میچ بھی نہیں کھیلنے دیا گیا تھا شاہد افریدی کو، حالانکہ شاہد افریدی کی شدید خواہش تھی کہ انہیں میچ کرایا جائے، لیکن اس ٹائم صورتحال شاید ایسی نہ تھی۔ لیکن اب صورتحال مختلف ہے، سیاسی دباؤ بھی ہے نجم شیٹی کے اوپر کہ وہ چاہتے ہیں، اوپر کے جو حکمران ہیں وہ چاہتے ہیں کہ شاہد افریدی کو موقع دیا جائے۔ ماضی میں صورتحال ایسی نہیں تھی، تو اس لیے بہرحال امکان یہی ہے کہ اس بار نجم شیٹی اور شاہد افریدی آگے ساتھ چل سکتے ہیں، اور چلنا بھی چاہیے، کیونکہ اب ایک چیز چینج ہو چکی ہے۔ اب بار بار چیزیں چینج کریں گے تو اس سے کبھی بھی اچھی طرح جو کام نہیں ہو سکے گا اور اچھا جو ہمارا کمبینیشن نہیں بن سکے گا۔ تو اب ان کو کام کرنے دینا چاہیے۔ ہمارا کام ہے تنقید کرنا، یا اگر غلط بات ہوگی تو غلط بات کریں گے، اچھی بات کریں گے، تعریف بھی کریں گے۔ تو میرے خیال میں شاہد افریدی کو اب تنقید سے بچنے کے لیے یا اس طرح کی چیزیں کرنے کے بجائے کم از کم آدھے سال کے لیے یہ ذمہ داری نبھانا چاہیے، تاکہ ان کی جو ان کی سوچ ہے وہ ابھر کر سامنے آ سکے، ان کے فیصلوں کا جو آؤٹ پٹ ہے وہ بھی سامنے آ سکے، اور جو شائقین کرکٹ ہیں ان کو بھی اندازہ ہو سکے کہ شاہد افریدی کی سوچ ہے جارحانہ پن کی وہ کیسی ہے، پاکستان میں وہ ان کی اپلائی بھی ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ تو میرے خیال میں اس حوالے سے شاہد افریدی لازمی طور پر اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں گے۔